बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, बहुत बड़ी खबरें, सियासत और आलमी मंजरनामा भी इस वक्त बड़ी तेजी के साथ तब्दील होता हुआ दिखाई दे रहा है कि एक जानिब तो अमेरिका हो, सऊदी अरब हो, वहां पर दुनिया के मुस्तकबिल के फैसले हो रहे हैं, तो डेफिनेटली पाकिस्तान भी उससे असरअंदाज होगा। IMF के वफूद तर वफूद पाकिस्तान आ रहे हैं और यूरोपीय यूनियन हो, इस वक्त आलमी मंजरनामे से जो खबरें आ रही हैं, जो ट्रंप के हवाले से ब्रेकिंग न्यूज आई है इमरान खान की रहाई को लेकर, वो बहुत ही इस वक्त ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि इस वक्त अमेरिका क्या करेगा। सबकी नजरें वहां पर जमी हुई हैं। तो जनाब, खबर आ गई है ट्रंप क्या करने जा रहे हैं, और इस हवाले से एक बड़ी डेवलपमेंट है जो मैंने आपके सामने आज के इस वीलॉग में रखनी है। और फिर अडयाला जेल में भी एक अहम तरीन मुलाकात हो चुकी है कि जहां पर एक जानिब तो 10 दिनों के लिए समात को मुलतवी किया गया, आउट ऑफ नो वे जाकर इमरान खान जो हैं उनसे किसी को मिलने नहीं दिया जा रहा था। कल उनकी बहनें मिली, आज एक और अहम मुलाकात। ये मुलाकात किसकी है और ये मुलाकात की वजह क्या है, क्या होने जा रहा है, उस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखूंगा। और फिर नवाज शरीफ जो हैं वो अचानक से सियासत के अंदर मुतहरिक हो गए। वो नवाज शरीफ जो आउटडेटेड हो गए थे, जो इररेलेवेंट हो गए पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में, अब वो अचानक से क्यों मुतारिक होने जा रहे हैं, बल्कि हो चुके हैं। क्या नए इलेक्शंस होने जा रहे हैं या कुछ बड़ा होने जा रहा है, उस हवाले से भी कुछ अहम तरीन तफसीलात हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जो पीका एक्ट मंजूर किया गया उसको चैलेंज किया गया था। अब उसकी दरख्वास्तें जो हैं वो 17 अप्रैल को समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई हैं और अदालत ने फ्रीकैन को नोटिस जारी करके जवाब भी तलब कर लिया है। अब जस्टिस राजा इनाम मिनहास उन्होंने अटॉर्नी जनरल को मुआवनत के लिए तलब कर लिया है। और ये जो पीके एक्ट को चैलेंज किया गया था हामिद मीर की जानिब से और PFUJ की जानिब से, ये सारा वहां पर मामला गया और अब ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 14 अप्रैल को समाअत के लिए पीका एक्ट तरमीमी बिल जो है उसको मुकर्रर कर दिया गया है। एक खबर तो जनाब ये है। लेकिन अब मियां नवाज शरीफ जो हैं वो अचानक से सियासत में क्यों मुतहरिक हो रहे हैं। एक जानिब तो मरियम नवाज खिताब कर रही हैं। मरियम नवाज जो हैं वो धड़ाधड़ नारोवाल के जलसे से खिताब किया उन्होंने और कहा कि इमरान खान मिन्नतें तरले कर रहे हैं कि उनको अडयाला जेल से बाहर निकाला जाए। हामिद मीर साहब ने कहा कि हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पर दम निकले, मरियम नवाज की ये वाली ख्वाहिश जो है वो पूरी नहीं होगी। अब उन्होंने कहा कि सिर्फ 3 माह के लिए जो है वो मामला खान साहब खामोश हो जाएं, अपने रवैये में तब्दीली ले आए, उनकी नाअहली खत्म कर दी जाएगी, उनको जेल से बाहर रिहा कर दिया जाएगा। हामिद मीर साहब इसका इंकशाफ कर रहे हैं। अब नून लीग के हलकों में जो है परेशानी की लहर दौड़ रही है। एक तरफ तो पीपल्स पार्टी प्रेशर डाल रही है, एक तरफ तो इमरान खान का खौफ है इस गवर्नमेंट को, तो अब मसलसल परेशानी बढ़ती चली जा रही है। अब तो नून लीग मुतहरिक हो रही है पंजाब के अंदर। मरियम नवाज बड़ी तेजी के साथ काम कर रही हैं, प्रोजेक्ट्स को लॉन्च कर रही हैं कि अवाम को कुछ ना कुछ दिखाया जाए कि हम ये प्रोजेक्ट्स लेकर आए, हमने ये किया, हमने फलां सड़क बनवाई। लेकिन अवाम जो है वो इससे ऊपर जा चुकी है, लोग इनका बयानिया खरीदने को तैयार नहीं है। तो इस सब के अंदर जनाब अब जो खबर आ रही है मियां नवाज शरीफ साहब को लेकर, उन्होंने जनाब आज जो है वो ये एक स्टेटमेंट दी है। रायबंड में इरफान सदीकी के साथ उनकी मुलाकात हुई। सेनेट में जो पार्लिमानी पार्टी है उनकी कारकर्दगी पर उन्होंने उस पर नवाज शरीफ को ब्रीफिंग दी। इससे पहले पंजाब के जो अरकान असेंबली थे, कल उनके साथ नवाज शरीफ की मुलाकात, यानी कि मुलाकातें इस वक्त तेज हो गई हैं मियां नवाज शरीफ की जानिब से। अब उन्होंने कहा कि मुल्क एक बार फिर अपने पांव पर खड़ा हो रहा है, अब लॉन्ग मार्चों, धरनों और पुरतशद्दुद एहतजाज की इजाजत नहीं दी जाएगी। ये बड़ी इंपॉर्टेंट और टाइमिंग्स आप इसकी अंदाजा करें कि जब रमजान के बाद मौलाना फजल रहमान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दीगर ऑपोजिशन का इत्तेहाद जो है वो अपने धरने की तैयारी कर रहा है, लॉन्ग मार्च की तैयारी कर रहा है, जलसे जुलूसों की तैयारी कर रहे हैं, तो वहीं पर नवाज शरीफ कह रहे हैं कि हम उसकी इजाजत नहीं देंगे। तो इसका मतलब यह है कि जनाब कुछ बड़ा होने जा रहा है। क्या इलेक्शंस की जानिब काम जाएगा या कुछ बड़ा हो सकता है। लेकिन अब यहां से नजर आता है कि नून लीग के हलकों में इस परेशानी की लहर है। और इस मौके पर गुफ्तगू में नवाज शरीफ ने कहा कि एक गिरोह संजीदा मुज़ाकरात और सियासी फहम तफहीम की सलाहियत नहीं रखता। यानी कि वो भी बात कर रहे हैं कि एक गिरोह PTI जो है वो मुज़ाकरात की जानिब नहीं बढ़ रहे। अब एक बार फिर से ये क्या एस्टैब्लिशमेंट को कह रहे हैं कि आप मुझे यहां पर तो ले आए हैं, आपने मेरी नाअहली तो खत्म कर दी है, आपने मुझे MNA तो बना दिया है, लेकिन खुदा का वास्ता है मुझे इक़्तिदार के अंदर भी ले आए, मुझे वज़ीर आज़म भी बना दें। ये पड़ा आपका बयानिया, वोट को इज्जत होगा। और ये अवाम ने आपके जनाब इसी वजह से आपकी मंजी ढोकी और इसी वजह से
آپ کا جو ہے وہ صفایا کیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ 2013 سے شروع ہونے والا ترقی کا سفر جاری رہتا تو آج IMF کی ضرورت ہوتی نہ ہی بیرونی مدد کی۔ پاکستان کی عوام اب کسی کو امیر و ترقی کے سفر میں رکھنا ڈالنے کی اجازت نہیں دے گی۔ اب کس عوام کی بات کر رہے ہیں؟ آپ اس عوام کی بات کر رہے ہیں کہ جن کا آپ نے 8 فروری کو مینڈیٹ جو ہے وہ چوری کیا تھا۔ اگر آپ اس عوام کی بات کر رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی عوام جو ہے وہ آپ کے پیچھے نہیں کھڑی، یہ تو کرسٹل کلیئر ہے، یہ تو دیوار پر لکھا ہوا ہے کہ جناب یہ قوم جو ہے وہ کہاں پر کھڑی ہے، آپ نے ان کا مینڈیٹ جو ہے وہ چوری کر لیا تھا، اور آپ مینڈیٹ چوری کر کے فارم 47 کے اوپر حکومت کے اندر آ گئے ہیں۔ تو اب ایک طرف تو جناب یہ صورتحال ہے، اب جو نظریں لگی ہوئی ہیں وہ لگی ہوئی ہیں امریکہ کے اوپر، پاکستان تحریک انصاف کی، PTI کی جو لابنگ فرمز ہیں وہاں پر بہت ایکٹیو ہیں۔ جوائے ولسن جو ہے ان کے ساتھ مسلسل PTI کی جو اوورسیز کمیونٹی ہے وہ رابطے کے اندر، اور جوائے ولسن نے US کے سیکرٹری اسٹیٹ یعنی کہ یہاں پر جو وزیر خارجہ ہوتے ہیں امریکہ میں وہ سیکرٹری اسٹیٹ ان کو کہا جاتا ہے، ان کے ساتھ ملاقات کی، عمران خان کی رہائی، پاکستان کے اوپر جو پابندیاں ہیں، جو اس صحافیوں کو لے کر جو چیزیں چل رہی ہیں اس پر انہوں نے بریفنگ دی، اور اس کے بعد ذرائع نے کہا، ذرائع کے حوالے سے خبر چلی کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کوئی خط آ سکتا ہے عمران خان کو لے کر، کوئی ٹویٹ سامنے آ سکتی ہے، ظاہر ہے یہ معاملہ ان کے ٹیبل پر جا چکا ہے۔ اور پھر دوسرا یہ کہ ڈاکٹر عارف علوی امریکہ کے فارمر پریزیڈنٹ، وہ جا کر امریکہ میں اہم ملاقاتیں کر رہے ہیں، ڈاکٹر شہباز گل وہاں پر ملاقاتیں کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ جو ہے وہ متحرک ہو چکا ہے پوری طریقے سے۔ اب ان کو روکنے کے لیے کچھ نہ کچھ تو کرنا تھا، اب امریکہ کو کچھ گارنٹیز دی جا رہی ہیں اس گورنمنٹ کی طرف سے کہ ہم ہاتھ دھلا رکھیں گے، اور اسی وجہ سے اگر آپ حامد میر والی خبر دیکھیں کہ صرف 3 ماہ کے لیے کہا جا رہا ہے کہ خان خاموش ہو جائے، آپ اس کو اور اس خبر کو ملا کر دیکھیں تو نظر آتا ہے کہ کچھ گارنٹیز جو ہیں وہ جناب دی جا رہی ہیں، اور اب نظر آتا ہے کہ ٹرمپ کا خط پھر اس کو لے کر مؤخر ہو گیا، ملتوی یعنی کہ منسوخ نہیں ہوا، یعنی کہ چیزیں ختم نہیں ہوئی، مؤخر اس وجہ سے کیا گیا ہے کہ خط نہ آئے، ہم خود ہی اپنے معاملات کو طے کر لیں گے، اس کو ٹھیک کر لیں گے۔ عمران خان کی رہائی کو لے کر اب امریکہ بھی متحرک ہے، تو ٹویٹ اور خط جو بتایا جا رہا ہے کہ وہ اس وقت جناب رک چکا ہے۔ اب ایک خبر ہے، اب اڈیالہ جیل میں جناب عمران خان سے کون ملا ہے؟ عمران خان جو ہیں وہ اور بشرا بی بی ایک ہی جیل کے اندر قید ہیں، اڈیالہ جیل کے اندر قید ہیں، ان کی اہلیہ کے ساتھ ملاقات نہیں کروائی جا رہی تھی، اور پھر اس کے بعد جناب اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر توہین عدالت کی جو ہے وہ پٹیشن وہاں پر ڈالی گئی، اور پھر عدالت نے نوٹسز جاری کیے۔ جیسے ہی توہین عدالت کی نوٹسز جاری ہوئے تو آج فیصل چودھری جو عمران خان کے وکیل ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ عمران خان کی بشرا بی بی سے ملاقات کروا دی گئی ہے۔ اب یعنی کہ 10 دنوں کے لیے جو سماعتیں ملتوی کی گئی تھیں آئسولیشن میں ڈالنے کے لیے، ملاقاتیں تو ہو رہی ہیں، کل عمران خان کی بہن جو ہے ملنے گئی ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو یہ اس وقت پورا سیاسی منظرنامہ بن چکا ہے، اس وقت سب کو ایک قدم پیچھے ہٹنے کی ضرورت ہے۔ عمران خان جو ہیں وہ تھوڑی دیر کے لیے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ پوری زندگی خاموش رہیں گے، عمران خان کی طبیعت نہیں ہے، وہ خاموش نہیں بیٹھیں گے، وہ کسی کے کہنے پر کنٹرول نہیں ہوں گے، یعنی کہ وہ آپ اس کو کنٹرول نہیں کر سکتے، آپ اس کو دھمکیاں دے کر، مار کر، پیٹ کر، اس کو آئسولیٹ کر کے آپ جیل میں رکھ کر آپ اس سے اپنی بات نہیں منوا سکتے وہ، لیکن اگر آپ اس کے ساتھ انگیجمنٹس کریں گے، آپ اس کے ساتھ بیٹھیں گے، آپ اس کو کنونس کریں گے، شاید وہ آپ کی بات مان جائے۔ تو لہٰذا ملک کی وسیع تر مفاد کے اندر مذاکرات کی جانب بڑھنا چاہیے، اور اب جناب یہ اچھی خبریں ان کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے، اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر کرے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لیے بن لازمی ہے لکھنا اعلان کے بعد پاکستان زندہ باد۔